बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अभी तो बुशा बीबी की जमानत और बुशा बीबी की रिहाई हजम नहीं हो पाई थी कि एक और बुरी खबर इनके लिए आ गई है, और आज आखिरी दिन है किसी का, और आज नए चीफ जस्टिस के हवाले से वो आ जाएंगे जैसे याया अफरीदी, और कल जो बुशा बीबी हैं वो रिहा होने के बाद बनीगाला गई, और कल से लेके अब तक खबरें बनी हुई हैं कि जी उन्होंने वहां पे इजलास किए हैं, तो वो पेशावर क्यों गई हैं, वो लाहौर क्यों नहीं आई। अब अगली खबर सुन लीजिए। अगली खबर ये है कि अब से थोड़ी देर पहले जो इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल असनाद जुल्करनैन हैं, उन्होंने इमरान खान की दोनों बहनों अलीमा खान और उज़मा खान की जमानत मंजूर कर ली है। और इस सिलसिले में आप जानते हैं कि 4 अक्टूबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज किया था, और उस एहतजाज के दौरान इमरान खान की दोनों बहनों को गिरफ्तार कर लिया गया था, और उनको अडियाला भी मुंतकिल नहीं किया गया था कि उनकी फैमिली के साथ उनकी मुलाकात ना हो पाए, और उनको जेलों की जेल मुंतकिल किया गया था, और उसके बाद उनकी मुलाकातों के ऊपर भी पाबंदी लगा दी गई थी। लेकिन आज उनकी जमानत हो गई है। आज गालिबन रूपकार भी जारी हो जाएगी, और वो जारी होने के बाद आपको अंदाजा होगा कि इसका इम्पैक्ट क्या आएगा, कि इमरान खान के या फैमिली के लोग बाहर हैं, सिर्फ इमरान खान अंदर हैं, या फिर उनके कारकुनान जो कमिटेड लोग हैं वो अभी तक, जिसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा और दीगर एजाज चौधरी समेत जो लोग हैं वो अभी तक, और कई कारकुनान जो है। लेकिन अब ये लोगों की रिहाई ये बता रही है कि कोई खुशगवार हवा के झोंके जैसी बात है। कम अज कम ये मामला अब किसी न किसी हद तक हमें कुछ तब्दीली आती हुई दिखाई जरूर दे रही है। जाहिर है कि काजी साहब के असरात से जैसे जैसे पाकिस्तान निकलेगा, होपफुली कुछ अच्छे मामलात ही होंगे। अच्छा, दूसरे नंबर के ऊपर कल इमरान खान के हवाले से जैसे सरदार इजाज इसहाक खान साहब ने कहा था कि उनको मेरी अदालत लेके आए, और उनके हवाले से कहा गया था, उनका मुझे पता है कि आप उनको लेके भी नहीं आएंगे, लेकिन मैं चाहता हूं कम से कम अदालत तो दुरुस्त ऑर्डर करे, और उसके बाद जब इनको पता चला ये तो काम खराब हो गया है, तो उनका मैं सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को बुलाऊंगा, जो सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट्स जारी करते हैं मैं उनको बुलाऊंगा, तो इनकी परेशानी में इजाफा हो गया। तो इन्होंने कल फिर इमरान खान के जो वकला हैं उनसे उनकी मुलाकात करवा दी थी, लेकिन जस्टिस सरदार इजाज इसहाक खान साहब ने गुज़श्ता समात का जो तहरीरी हुक्मनामा है वो अब से थोड़ी देर पहले जारी किया है, और उन्होंने वजारत दाखिला से मौसूल होने वाले जो सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं उनका रिकॉर्ड तलब कर लिया। उनका लेके आए जरा वो सिक्योरिटी थ्रेट्स जिनकी बुनियाद के ऊपर आपने वो अडियाला जेल में मुलाकातों के ऊपर पाबंदी लगाई। साथ ही उन्होंने जो तौहीन अदालत की दरखास्त है उसके ऊपर अडियाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट है उनको दोबारा बुला लिया है, जिसका मतलब यह है कि आप आए और आप आके जवाब दें, और जो अटॉर्नी जनरल है उनको भी अदालती मुआवनत के लिए नोटिस जारी कर दिया गया है, और रिकॉर्ड पेश किया जाएगा। और उन्होंने कल कहा था कि आप ये जो शेर आया खेल रहे हैं, अगर इस तरह से आप अलर्ट्स जारी करेंगे तो कल को तो इन अलर्ट्स की कोई यकीन नहीं करेगा, ये तो मजाक बन जाएंगे। तो अब मेरा ख्याल है मामला अदालत में आ गया है, तो अदालत में आके अब आपको बताना चाहिए कि इसमें क्या कुछ जो बात है वो है और क्या बात नहीं है, जिससे थोड़ी सी क्लैरिटी सूरत में आ जाएगी कि ये तमाशा रोज रोज नहीं लगेगा, और अदालत को जो अहकामात है उनको भी इस आड़ में नहीं हिलाया जाएगा कि देखें जी वो तो पाबंदी लग गई तो ये हो गया वो हो गया। अच्छा, एक हो गई खबर ये। अब तीसरी खबर आपको ये देनी है कि नवाज शरीफ जो है अब से थोड़ी देर पहले वो एक गैर मुल्की परवाज के जरिए के 0625 के जरिए दुबई रवाना हो गए हैं। वो आज का दिन दुबई में गुजारेंगे, उसके बाद लंदन जाएंगे, लंदन के बाद वो अमेरिका जाएंगे, अमेरिका से वापस लंदन आएंगे, फिर वो यूरोप का विजिट करेंगे, और इस दौरान मरियम नवाज भी चली जाएंगी। इसमें खास बात क्या है? इसमें खास बात यह है कि वो 21 अक्टूबर को गुज़श्ता साल पाकिस्तान आए थे, अब अभी अक्टूबर ही है, और मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से माशाल्लाह रवाना हो चुके हैं। और दूसरा उसका पहलू ये है कि सितंबर के अंदर गुज़श्ता साल हमने देखा कि जस्टिस उमर अता बंदियाल रिटायर हुए, तो सितंबर की रिटायरमेंट के बाद जब काजी फायज ईसा आए, जिनके मुतालिक मुस्लिम लीग नून कहती थी कि काजी फायज ईसा आएंगे तो हमें इंसाफ मिलेगा, तो काजी साहब चीफ जस्टिस बने और मियां साहब पाकिस्तान आ गए। आज काजी साहब का आखिरी दिन है और मियां साहब पाकिस्तान से रवाना हो गए। तो एक सवाल करने में सब हक बजानिब है कि मियां साहब का और काजी साहब के ओहदे का आपस में क्या ताल्लुक है,
اور کیا وجہ ہے کہ قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے تو شاید میاں صاحب کو زیادہ پاکستان کے اندر وہ تحفظ محسوس کرتے ہیں، لیکن جیسے ہی قاضی صاحب روانہ ہوئے ہیں تو شاید وہ اتنا محفوظ محسوس نہیں کر رہے۔ پھر ایک اور بھی خبر ہے کہ قاضی صاحب کا چونکہ آج آخری دن ہے، اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ قاضی صاحب نے بھی اس کے بعد روانہ ہونا ہے۔ دو اطلاعات آئی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ وہ استنبول جائیں گے، وہاں پہ غالباً انہوں نے اپنی ہمشیرہ کی مزاج پرسی کرنی ہے۔ دوسرا بتایا گیا ہے کہ وہ عمرے کی ادائیگی کے لیے روانہ ہوں گے۔ تو اب لوگ یہ بھی پوچھ رہے تھے کہ میاں صاحب کہاں جا رہے ہیں، کہ قاضی صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات تو نہیں ہے۔ تو میرے پاس تو ابھی ایسی کوئی خبر نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر میں کہہ سکوں کہ ان کی ملاقات ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی۔ ظاہر ہے کہ وہ ابھی تک استنبول کا کوئی ان کا نہیں ہے، اب نہ ہی یہ پتہ چلا کہ قاضی صاحب کے لندن جا رہے ہیں۔ اب آتے ہیں قاضی صاحب کا آج آخری دن ہے، اور ایک تو ان کے لیے فل کورٹ ریفرنس ہوگا۔ دیکھنا یہ ہے کہ فل کورٹ ریفرنس میں ججز شریک ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، کیونکہ رات جو ان کے اعزاز میں کھانا رکھا گیا تھا پاکستان بار کونسل کی جانب سے اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے، اس میں کچھ ججز شریک نہیں ہوئے تھے۔ پھر کچھ کے نام تو چلائے گئے، پھر پتہ چلا کہ ان کی تصویریں نہیں آئیں، تو ان کے حوالے سے بھی شکوک و شبہات تھے۔ تو آج فل کورٹ ریفرنس میں کتنے لوگ شریک ہوتے ہیں یہ بھی ایک خبر ہوگی۔ جسٹس منصور صاحب تو آلریڈی جا چکے ہیں۔ دوسرا، دوپہر میں جو چیف جسٹس ہیں وہ ان کے اعزاز میں کھانا دیں گے، کیونکہ پہلے انہوں نے کہا تھا جی میں 20 لاکھ قوم کا بچا رہا ہوں، تو اب خبر آئی ہے کہ وہ جو آنے والے چیف جسٹس ہیں انہوں نے اپنی جیب سے کھانا ان کو لیے رکھا ہے، تو بالکل اچھی بات ہے۔ دوسرا، قاضی صاحب جو دوسروں کو بھاشن دیتے ہیں کہ ہمیں اتنے دنوں کے پیسے ملتے ہیں اور یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، تو آج قاضی صاحب کوئی عدالت کی سماعت نہیں کریں گے عملی طور پہ۔ کل ان کے دن کا یا ان کے ٹینیور کا اختتام ہو چکا ہے، آج صرف وہ چیمبر ورک کریں گے، اور اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں ایک زیر تعمیر یادگار ہے جو انسانی حقوق کا ایک مونومنٹ جس کو تیار کیا گیا ہے، اس کا وہ افتتاح کریں گے۔ اب معلوم یہ نہیں ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں ان کا بنیادی انسانی حقوق سے کیا تعلق ہے، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ان کے دورے چیف جسٹس شپ کے اندر پاکستان کے اندر جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کی بدترین پامالی کی گئی، اور چھوڑیے چلیں ایک شکوہ تو یہ ہوگا نا کہ ان کے دور میں بدترین پامالی ہوتی رہی اور قاضی صاحب خاموش تماشائی بنے رہے، اس بات کو چھوڑ دیتے ہیں۔ نمبر 2 تو انہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے الیکشن سے این چند دن پہلے، یعنی 8 فروری کو الیکشن تھا اور 13 جنوری کو انہوں نے بلے کا انتخابی نشان چھین کے پاکستان کے اندر کروڑوں لوگوں کا جو بنیادی حق ہے رائٹ ٹو ووٹ اپنی فیورٹ پارٹی کرنے کا، وہ مارا، اور جاتے جاتے انہوں نے نظر ثانی بھی نمٹا دی کہ ایسا نہ ہو کہ کل کو میرے بعد سوالات اٹھے تو میں نے یہ جو بلنڈر کیا ہے، جو میں نے پاکستان کی جمہوریت کا قتل کیا ہے، اس کے اوپر سوالات اٹھیں تو قاضی صاحب کو کوئی اچھے لفظوں میں یاد نہیں کرے گا۔ اس سے ہی اندازہ لگا لیں کہ جسٹس بندیال کے بھی اختلافات تھے، لیکن ججز ان کے کھانوں میں بھی شریک ہوئے، سب کچھ ہوا، آپ کے ساتھ کوئی بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، اور آپ کے جانے کے اوپر یہ ضرور خبر لیجئے گا کہ آج پاکستان میں کون کون یوم نجات منا رہا ہے اور کون کون خوشیاں منا رہا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔